बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, टूटी हुई कंघी इस्तेमाल करने से बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। ज़्यादा गुस्सा करने वाले मर्दों और औरतों के होंठ बारीक होते हैं। नाजरीन, गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। हाफ बॉयल अंडा खाने से नींद कम आती है। नाजरीन, बदन की एक एक रग में ताकत डालने के लिए निहार मुँह एक खजूर बकरी के दूध में डालकर पी लिया करो। नाजरीन, औरत जितना चुप रहती है उतना अक्लमंद समझी जाती है, और मर्द जितना बोले अक्लमंद समझा जाता है। ख्वाब टूट जाने की सूरत में दोबारा ख्वाब में जाना चाहते हैं तो बाएं जानिब लेट जाएं। नाजरीन, शीशों को चमकाना है तो आलू के छिलके से साफ करें। पान का दाग निकालने के लिए कपड़ों को दूध में डबोकर धोएं। नाजरीन, जिसका पेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका हो उसको लहसुन का तेल अंगूठे पर लगाकर नाक में डालना चाहिए। 10 दिनों में चर्बी बिल्कुल साफ हो जाएगी। खाने से कबल गुड़ खाने से आप हमेशा जवान रहेंगे। नाजरीन, नॉनस्टिक बर्तनों पर अगर थोड़ा सा तेल मलते रहें तो इनकी पॉलिश बरकरार रहेगी। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हों वो खाने के बाद थोड़ी सी सौंफ मुंह में डाल लिया करें। नाजरीन, रमज़ान के अलावा भी हफ्ते में 2 रोज़े ज़रूर रख लिया करो। कभी जोड़ों के दर्द का मसला नहीं होगा। अगर अपनी ज़िंदगी को लंबी करना चाहते हो तो खाना कम खाया करो। नाज़रीन, रोज़ाना मसवाक कर लिया करो। कभी मुंह के कैंसर की बीमारी नहीं होगी। खाने से पहले कोई भी एक फल खाने से ज़िंदगी भर बदन में कमज़ोरी नहीं होती। नाज़रीन, सोते वक्त 2 घूंट नीम गर्म पानी के पी लेने से नींद जल्दी और पुरसकून आएगी। खाने के बाद आधी चम्मच सौंफ खा जाओ, आँखों की रोशनी बढ़ जाती है। नाजरीन, नमाज मुकम्मल कर लेने के बाद अपने हाथों को चेहरे पर फेर लेने से आपके चेहरे पर नूर आएगा और चेहरे पर कील मुहासे नुमाया नहीं होंगे। नाजरीन, ऐसी औरत 70 साल में भी बूढ़ी नहीं होती जो सोते वक्त दूध में खजूर और बादाम डालकर खाती है। रोज़ाना गंदम वाली रोटी खाने से मैदा काफ़ी मजबूत रहता है। नाजरीन, मैदे की तेज़ाबियत को दूर भगाने के लिए अदरक खाया करें। नाजरीन, रिज़्क़ की तंगी सांस की तंगी से बेहतर है। अपने रब करीम का शुक्र अदा कीजिए। गीले सर पर मुल्तानी मट्टी लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। मुल्तानी मट्टी चेहरे पर लगाने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। नाज़रीन, ज़्यादा खट्टी चीज़ें खाने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। नाज़रीन, सुबह को दही खाया करो, आपकी याददाश्त बेहतरीन हो जाएगी और दिमाग तेज़ हो जाएगा। अंगूर खून की नालियों को आराम देता है। माल्टा आपकी जिल्द की और आँखों की हिफाजत करता है। नाज़रीन, जिन लोगों को जिगर की बीमारी हो उनके चेहरे की रंगत पीली पड़ जाती है। सर पर तेल लगाने से अकल बढ़ती है। धूप में बैठकर गन्ना चूसने से बदन में ताकत आती है। नाजरीन, चने की दाल को पीसकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर दाने नहीं निकलते। नाजरीन, मछली का बचा हुआ तेल सर पर लगाने से बाल घने हो जाते हैं। औरत वज़न कम करना चाहती है और स्मार्ट नज़र आना चाहती है तो रात को 1 गिलास पानी में सौंफ के तेल के 5 कतरे शामिल करके पी ले। इंशाअल्लाह चंद दिन इस्तेमाल करने से वज़न कम होना शुरू हो जाएगा। इसके पीने से भूख की शिद्दत में इजाफ़ा होगा। आपको खाने में एहतियात बरतनी पड़ेगी। आँख में कचरा वगैरह पड़ जाने की सूरत में मुतासरा आँख में दूध के 3 कतरे डालने से कचरा बाहर आ जाएगा। नाजरीन, अगर आप अपनी आवाज़ को
اچھی بنانا چاہتے ہیں تو شہد گرم کر کے نہار منہ تھوڑا سا چاٹ لیا کریں۔ سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو، روزانہ نہار منہ لیمو پانی سے پیٹ کا بھاری پن دور کرو، گیس آسانی سے خارج ہو جائے گی۔ دیسی اجوائن کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں، ان کو باریک پیس کر مکس کر کے کھانے کے تقریباً گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں اور دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیمو کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے اس کو دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہو وہ لیمو اور پیاز کا رس ملا کر پیے، افاقہ ہوگا۔ جس گھر میں تیتر اور بٹیر ہو وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے چپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کرو۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ لگاؤ، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے نہ پہنو، سستی پڑے گی۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ ناظرین، بینگن کا سالن کھانے سے پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ ناظرین، نفسیات کا کہنا ہے کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ کا پانی کے ساتھ کھا جاؤ۔ صلح کے وقت پرانی باتیں نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ اپنے بچوں کو جب جیب خرچ دیں تو ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیں تاکہ زندگی بھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ ناظرین، دودھ میں لیمو کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیں، چہرہ بالکل نکھر جائے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ ناظرین، غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بیٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو۔ ناظرین، پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ عورت کے ہونٹ پھٹ جائیں تو نہار منہ کیکر کے لونگ کھائے، ہونٹ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ناظرین، اپنے معدے کو ہمیشہ درست اور توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیمو کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پی جاؤ۔ جھوٹ چہرے کی رونق کو ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، جب ماہواری آئے تو مٹر کے دانے کھاؤ۔ بڑھاپے کے آثار ظاہر ہوں اور جوانی واپس چاہتے ہو تو روزانہ سیب کا رس پی لیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہو جائیں گی۔ ناظرین، سورہ رحمان کو کم از کم دن میں 3 سے 4 مرتبہ سنو، جسم سے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے بد ہضمی ہو جائے تو اجوائن پھانک لینے سے بد ہضمی دور ہو جائے گی۔ ناظرین، محنت مزدوری والا کام کرنے والے انسان کو شکرکندی لازمی استعمال کرنی چاہیے، مگر شکرکندی کھانے کے بعد کوئی مشروب نہیں پینا چاہیے۔